हारिस ने अंदाजा लगा लिया था कि 2 कारें सुबह से उसका ताक़ुब कर रही हैं। इस एहसास के बाद कि फहीमा पर इराकियों को शक हो सकता है, वो चौकन्ना हो गया था। उसने बतौर खास अपने गिरदोपेश का जायजा लेना शुरू कर दिया। यूं तो मोसाद के लिए फहीमा को खतरनाक समझने को इतना ही सबूत काफी था कि उसकी निगरानी की जा रही है, लेकिन उसी शाम उन्होंने बगदाद में अपने एजेंटों से इस बात का पता भी चला लिया था कि फहीमा की माँ की बीमारी का ड्रामा रचाया गया है और वो बिल्कुल रूबसेहत है। अगले रोज शाम तक सूरत हाल वाज़े हो चुकी थी। मोसाद ने जान लिया था कि उनकी एजेंट को इराकियों ने पहचान लिया है। अब 2 ही सूरतें थीं। इराकी सिफारत खाने के लोग किसी न किसी जाल में फंसाकर अगर उसे वापस ले गए तो मोसाद के कई खुफिया चेहरे बेनकाब हो सकते थे। दूसरी सूरत में इराकी उसे मार देते। लेकिन इराकी ही क्यों ये काम करें? ये खुशगवार फरीजा मोसाद ही क्यों ना अंजाम दे? आखिर वो एक अरसे से उनकी खिदमत कर रही है और मोसाद के मुताबिक खिदमत का बेहतरीन मुआवजा मौत से बढ़कर क्या हो सकता था। इससे पहले के बरतानवी इंटेलिजेंस या प्राइवेट एजेंसी को हकायक का इल्म हो, इसे मार डालो। मोसाद के एजेंट हारिस ने, जो फहीमा का जाली शोहर बना हुआ था, अपनी बीवी के हक में खुद ही फैसला सुना दिया। उसने मीटिंग में मौजूद डेविड की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये काम तुम करोगे। डेविड ने इस तरह सर हिलाया जैसे ये उसके लिए मामूली बात रही हो। बोला, ओके। मोसाद फौरन फैसला करने और उस पर अमल करने की कायल थी। फहीमा ने हारिस के सामने जिद लगा रखी थी कि वो एक मर्तबा सिफारत खाने जाकर अपने तौर पर हालात जानने की कोशिश करेगी। ऐन मुमकिन था कि वो ऐसा कर गुजरती। शायद इतनी हरामकारी के बावजूद उसके स्याह दिल के किसी कोने में अभी अपनी माँ की मोहब्बत जिंदा थी। हारिस ने उठते हुए डेविड से कहा, मैं उसे एलेनिंग वाले सेफ हाउस में लेकर आता हूँ, तुम बंदोबस्त कर लो। थोड़ी देर बाद वो अपने आलीशान बंगले की तरफ जा रहा था। फहीमा को उसने यहाँ से कुछ फासले पर मौजूद एक बहुत बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर में पहुँचने की हिदायत की थी और इस बात की तलकीन की थी कि वो अपने ताक़ुब में आने वालों को डॉज देकर वहां तक पहुंचे। अपने ताक़ुब में आने वालों को डॉज देने की अहलियत उसमें थी। मोसाद अपने किसी भी एजेंट को इस फन में ताक कर देती है। बंगले के दरवाजे से बाहर निकलकर उसने ताज़ा हवा में सांस लेने के अंदाज में चारों तरफ नजरें दौड़ाई और आहिस्ता आहिस्ता नजदीकी बस स्टॉप की तरफ चलना शुरू कर दिया। फहीमा इस दौरान अपने ताक़ुब में आने वाले उस लंबे तड़ंगे अंग्रेज को बखूबी पहचान चुकी थी। उसे इल्म था कि इस बस स्टॉप पर बस के पहुंचने का वक्त क्या है। मुतअद्दिद मर्तबा वो शाम को उस वक्त उसी बस के जरिए C&W स्टोर तक जा चुकी थी। 2-4 गलियों के चक्कर देकर जब उसे यकीन हो गया कि ये शख्स उसका ताक़ुब कर रहा है तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी घड़ी की तरफ देखती हुई नजदीकी बस स्टॉप की तरफ बढ़ने लगी। लंबा आदमी उसके और अपने दरमियान खासा फासला रखकर उसका ताक़ुब कर रहा था और वो बड़ी होशियारी से बस स्टॉप से चंद कदम दूर ही रुक गई थी। उसे रुकते देखकर ताक़ुब में आने वाला भी रुक गया और मुंह फेर कर दूसरी तरफ ट्रैफिक का जायजा लेने लगा। जैसे ही कतार में लगी आखिरी औरत भी बस में सवार हुई, अचानक भागकर फहीमा बस पर चढ़ गई। उसके अंदर दाखिल होते ही बस का दरवाजा बंद हो गया और बस चल दी। बस की खिड़की से उसने बड़ी परेशानी के आलम में उस लंबे आदमी को उस तरफ भागते देखा। शायद वो भी बस में सवार होना चाहता था। अचानक ही वो अपना रुख बदल कर उस तरफ भागा जहाँ सड़क के किनारे कारें पार्क थी। मोड़ मुड़ती बस से फहीमा ने आखिरी नजारा यही किया कि लंबा आदमी किसी कार वाले को इशारे से बस का ताक़ुब करने को कह रहा था। इस दरमियान बस मोड़ काट चुकी थी। जैसे ही अगला स्टॉप आया, गो उसने टिकट किसी और जगह का खरीदा था, वो बस से नीचे उतरकर तेजी से सड़क उबूर करके दूसरी तरफ चली गई। बस की रवानगी के फौरन बाद ही उसने एक तेज रफ्तार नीली कार को उस तरफ आते देखा जिसकी अगली सीट पर ड्राइवर के साथ वही लंबा अंग्रेज बैठा हुआ था। फहीमा ने इत्मीनान का सांस लिया। नजदीकी स्टैंड से टैक्सी लेकर वो C&W स्टोर पर पहुंच गई जहां हारिस ने उससे मिलना था। हारिस अपने घर में इस तरह दाखिल हुआ था कि निगरानी पर मामूर हर शख्स को अच्छी तरह नजर आ सके। अंदर दाखिल होने पर उसने कमरे की लाइट जला दी थी जिसकी एक खिड़की से रोशनी छन कर बाहर जा रही थी और इस बात का एहसास होता था कि घर में कोई मौजूद है। अंदर दाखिल होकर उसने इत्मीनान से अपने कपड़े तब्दील किए और ऊपर के दांतों के दरमियान एक मखसूस स्प्रिंग फंसाने के बाद अब वो मुकम्मल बदला हुआ आदमी नजर आ रहा था। अपने बंगले के पिछवाड़े की तरफ जाते हुए उसे इत्मीनान था कि उस तरफ कोई नहीं देख सकता। मोसाद ने ये बंगला खास तौर से इसी मकसद के लिए खरीदा था कि अगर कभी इमरजेंसी में इससे निकलना पड़े तो निकला जा सके। बंगले के पिछवाड़े बने बाग में चलता वो लकड़ी की उस बाड़ तक आ गया जिसे उबूर करके वो एक तंग सी गली में पहुंच सकता था।
था। ये बरसाती नाले का रास्ता था जिस तरफ कोई शाज़ो नादिर ही आता था। इत्मीनान से चलता वो नाले के साथ साथ सफर करता बंगले से काफी दूर निकल आया। यहाँ एक टेलीफोन बूथ पर फोन करके उसने टैक्सी मंगवाई और थोड़ी देर बाद वो C&W स्टोर में मौजूद था। हारिस को अपनी तरफ आते देखकर फहीमा बेकरारी से उसकी तरफ बढ़ी और दोनों एक दूसरे से लिपट गए। थोड़ी देर बाद वो एक और कार में जो पहले से उनके लिए यहाँ पार्क की गई थी लंदन के मज़ाफ़ाती इलाके एलनिंग की तरफ जा रहे थे। हारिस ने फहीमा से पूछा, मैंने तुम्हारे दोस्तों से दरखास्त की थी कि बगदाद में तुम्हारे घर के हालात मालूम करें। अब हम उनकी तरफ जा रहे हैं ताकि वाक़यात की असलियत का पता लगाया जा सके। फहीमा के वहमो गुमान में भी ये नहीं आ सकता था कि उसे कहाँ ले जाया जा रहा है। वो हारिस को वाकई अपना खामद समझने लगी थी और संजीदगी से दूसरी गैर इखलाकी आदत जो उसके ज़मीर में दाखिल हो चुकी थी छोड़ने का सोच रही थी। एलनिंग के जिस नवाही इलाके में वो लोग पहुंचे ये कदरे वीरान था। यहाँ आबादी तो थी मगर मकानात एक दूसरे से फासले पर दरख्तों के झुंड में बनाए गए थे। शायद ये अमीर तरीन इलाका था क्योंकि ऐसे मकानात जो एक दूसरे से फासले पर तामीर किए जाएं उमरा और रऊसा ही के होते हैं। गाड़ी हारिस ने जहाँ पार्क की थी वहाँ से मुतल्लिका मकानों का फासला 2 फरलांग से कम नहीं था। फहीमा ने यही अंदाजा लगाया था कि हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र उसने गाड़ी दूसरे ब्लॉक में पार्क की है क्योंकि इराक़ी सफारत खाने को उस पर शक हो गया था और उसकी निगरानी की जा रही थी, इसलिए ऐन मुमकिन था कि उनका ताक़ुब किया गया हो। इसी खदशे को पेश नज़र रखते हुए हारिस ने गाड़ी यहाँ पार्क की थी ताकि अंदाजा किया जा सके कि कोई उनके पीछे तो नहीं आ रहा। जिस दरवाजे पर उन्होंने घंटी बजाकर दस्तक दी थी उसके ऊपर एक खुफिया कैमरा नस्ब था जो यहाँ आने वालों की तस्वीर अंदर मौजूद टेलीविजन की स्क्रीन पर मुंतकिल कर रहा था। उसके बाद ही दरवाजा खोला जाता। मोसाद का ये आर्जी बंदोबस्त था जो वो हंगामी हालात में करते थे। दरवाजा डेविड ने खोला। उसने दोनों का इस्तकबाल बड़ी गर्मजोशी से किया था। तीनों जिस कमरे में पहुंचे वहाँ 2 और दरिंदे पहले से मौजूद थे। दोनों फहीमा के लिए अजनबी थे लेकिन उनकी आंखों में नाचती वहशत और चेहरों से टपकती खूंखारी पहले ही नजर में उनकी दरिंदगी पर दलालत करती दिखाई दे रही थी। डेविड ने सबको कॉफी पेश की थी। हारिस ने कॉफी का कप रखते हुए कहा, अब हमें काम की बात कर लेनी चाहिए। डेविड बोला, हाँ हमारे पास वक्त बहुत कम है। फहीमा ने हैरानी से पूछा, मैं समझी नहीं। डेविड ने उसकी तरफ देखकर बेहुदा सा इशारा किया, जल्दी समझ जाओगी मेरी जान, हम तुम्हें समझाने के लिए ही तो यहाँ लाए हैं। हारिस ने बात शुरू की, फहीमा इन लोगों ने मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ात के बाद ये राय कायम की है कि तुम्हारे लिए अब इराक जाना खुदकुशी के मुतरादिफ होगा। तुम्हारे वालिदैन जो सद्दाम पार्टी के सरगर्म रुकन हैं वो तुम्हें वहीं मार डालेंगे। अगर उन्होंने न मारा तो इराकी इंटेलिजेंस तुम्हारे खूबसूरत जिस्म की एक एक बोटी अलग कर देगी। पहले वो तुमसे हमारे मुताल्लिक मालूमात हासिल करेंगे, उसके बाद वो तुम्हें कुत्ते की मौत मार डालेंगे। फहीमा को उसकी आवाज कुएं की गहराई से आती महसूस हो रही थी। उसकी रीढ़ की हड्डी में मुंजमद कर देने वाली एक सर्द सी लहर दौड़ गई थी और औसान खता होने लगे थे। डेविड ने कहा, हमने बहुत सोच विचार के बाद फैसला किया है कि तुम दोनों अब यहाँ से इसराइल मुंतकिल हो जाओ क्योंकि इराकियों ने फलस्तीनी गोरिलों को तुम्हारे ताक़ुब में लगा दिया है। अगर तुमने लंदन में सियासी पनाह लेने की कोशिश भी की तो ये लोग हर कीमत पर तुम्हें मार डालेंगे। तुम जानते हो इससे पहले भी ऐसे 2-3 वाक़यात यहाँ गुजर चुके हैं। ये लोग अपने गद्दारों को कभी माफ नहीं करते। इस मर्तबा दोनों दरिंदों में से एक ने उसे सूरत हाल की संगीनी का एहसास दिलाया था। फहीमा ये तो जानती थी कि ये लोग सच कह रहे हैं। वाकई उसने जिस तरह अपने वतन से गद्दारी करके और मोसाद के हाथों में खिलौना बनकर मादरे वतन की इज्जत को दाव पर लगाया था, उसके बाद इराकी इंटेलिजेंस उसे जरूर मार देती। उसे इस बात का भी इल्म था कि उसके वालिदैन कभी इराक से गद्दारी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते और अगर उन्हें इस बात का इल्म हो जाए कि उसने इसराइल के किसी यहूदी के साथ शादी कर ली है तो वो खुद उसे मार डालेंगे। उसने खौफजदा आंखें हारिस के चेहरे पर जमाते हुए पूछा, मुझे फिर क्या करना चाहिए? हारिस ने इत्मीनान से मशवरा दिया, इनकी बात मान लो, इसके सिवा कोई चारा नहीं। मैं भी तुम्हारे साथ इसराइल मुंतकिल हो जाता हूँ। डेविड ने कहा, हमने एक मंसूबा बनाया है। फहीमा को एक खत लिखना होगा जिससे ये साबित होगा कि उसने खुदकुशी कर ली है क्योंकि उस पर वतन से गद्दारी का शक किया जा रहा था और ये इल्जाम उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। हारिस ने कहा, इस तरह तुम्हारे वालिदैन की इज्जत भी महफूज रहेगी। कम से कम उनको बगदाद में तो कोई ताना जनी नहीं करेगा और हम यहाँ से अचानक गायब हो जाएंगे तो इराकी मुतमईन हो जाएंगे। पहले मोसाद के लोग तुम्हें इसराइल पहुँचा देंगे और 3 माह के बाद मैं भी वहाँ पहुँच जाऊँगा। इस दरमियान इराकियों को इत्मीनान हो जाएगा कि तुमने वाकई खुदकुशी कर ली है। 3 महीने बाद वो मेरा पीछा भी छोड़ देंगे। फहीमा, ज्यादा सोचो नहीं, इसके सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं। मैं वादा करता हूँ कि जब भी मुमकिन हुआ तुम्हारे वालिदैन तक तुम्हारी खैरियत की इत्तला जरूर पहुँचा दूंगा और अगर वाकई वो
تمہیں ملنا چاہیں تو ملاقات بھی ضرور ہو جائے گی۔ 15-20 منٹ کے بعد حواس باختہ فہیمہ نے ان کی خواہش کے مطابق کسی جبر کے بغیر اپنی مرضی سے ایک خط اپنے والدین کے نام لکھ دیا، جس میں اس نے خود کو بے گناہ بتاتے ہوئے خودکشی کی اطلاع دی تھی اور اسے اپنا آخری خط قرار دیتے ہوئے خود کو اپنی موت کا ذمہ دار قرار دیا تھا۔ اس کے حواس قائم رکھنے کے لیے حارث نے اسے وسکی کے 2 پیگ اپنے ہاتھوں سے پلائے تھے اور موساد کے مکار بھیڑیوں نے اس بات کا اطمینان کر لیا تھا کہ دنیا کا کوئی بھی ماہر اس بات کا شک نہیں کر سکتا کہ یہ خط جبرن لکھوایا گیا ہے۔ خط اب حارث نے ڈیوڈ کے ہاتھ میں دے دیا۔ ڈیوڈ نے حارث کی طرف تعریفی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، ویل ڈن۔ فہیمہ بوجھل سی آواز میں بولی، اب ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے۔ شاید اسے نشہ ہونے لگا تھا۔ ڈیوڈ نے قہقہ لگاتے ہوئے کہا، چلی جانا میری جان، ذرا صبر کرو، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ فہیمہ کا نشہ ہرن ہونے لگا۔ کیا مطلب؟ ڈیوڈ نے کہا، حیرت ہے 3 سال سے تم ہمارے ساتھ موجود ہو اور ابھی تک تمہیں اس بات کا مطلب بھی سمجھ نہیں آیا۔ دیکھو عزیزہ، خط تو تم نے لکھ دیا ہے، لیکن میں سوچتا ہوں اگر تمہاری لاش انہیں نہ ملی تو ڈرامے میں حقیقت کا رنگ کیسے آئے گا؟ میرے خیال سے تم مر ہی جاؤ۔ خسکم جہاں پاک، یوں بھی اب تمہیں مر جانا چاہیے کیونکہ تم ہمارے دشمنوں کی نظر میں آ چکی ہو، جس کی کم از کم سزا یہی ہوتی ہے۔ ڈیوڈ کا ایک ایک لفظ ہتھوڑے کی طرح اس کے دماغ پر ضرب لگا رہا تھا۔ حارث بولا، ہاں فہیمہ ڈیئر، یہ لوگ ٹھیک کہتے ہیں، تم مر جاؤ۔ حارث کے منہ سے نکلا یہ فقرہ بھالے کی طرح اس کے دل میں اتر گیا۔ زندگی کے آخری لمحات میں اسے سمجھ آ گئی کہ حارث جو اس کا خاوند تھا، جو اس کا محبوب تھا، جس کے عشق میں اندھے ہو کر اس نے ملک و ملت کا سودا کر لیا تھا، اپنی نسوانیت کو اس کی محبت کی بھینٹ چڑھا دیا تھا، وہی حارث دراصل موساد کا مقامی ایجنٹ تھا جس نے آج تک اس کی معصومیت کو اپنی درندگی کی بھینٹ چڑھائے رکھا۔ اس کے منہ سے بمشکل نکلا، حارث تم بھی؟ حارث نے فہیمہ کا منہ چڑھاتے ہوئے قہقہ لگایا، ہاں ہنی، اب چونکہ تم مرنے جا رہی ہو تو میں تمہیں بتا ہی دوں کہ دراصل میں بھی۔ اور اس کے قہقہے میں تمام درندے اس کا ساتھ دے رہے تھے۔ فہیمہ کو یوں محسوس ہونے لگا تھا جیسے وہ ابھی پاگل ہو کر دیواروں سے سر ٹکرانے لگے گی۔ اس نے خوف اور غصے سے چلاتے ہوئے کہا، یہ ناممکن ہے، میں نے تمہارے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا اور تم مجھے مار ڈالو گے۔ حارث نے کہا، نہیں ڈارلنگ، ہم تمہیں نہیں ماریں گے، تم خود مرو گی، خودکشی کرو گی، تم لکھ چکی ہو۔ اور ڈیوڈ نے وحشی درندوں کی طرح اس کا خط اس کی آنکھوں کے سامنے لہراتے ہوئے ناچنا شروع کر دیا۔ یوں لگتا تھا جیسے ان لوگوں کے ہاتھ کوئی کھلونا لگ گیا ہو۔ وہ سب اذیت پسند وحشی بن گئے تھے۔ اسی عالم وحشت میں 2 درندوں نے اسے ایک رسی سے اس طرح باندھ دیا تھا کہ اس کے لیے حرکت کرنا ممکن نہیں رہا تھا۔ موت کے خوف نے مرنے سے پہلے ہی اس کی جان نکال لی تھی اور اس کے اندر سے اٹھنے والی تمام چیخیں اندر ہی اندر دم توڑ گئی تھیں۔ حارث نے کہا، تم بہت خوش قسمت ہو ڈارلنگ، اپنے محبوب شوہر کے ہاتھوں موت کے منہ میں جا رہی ہو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھوں میں دستانے پہن کر وہاں موجود الماری سے ایک شیشی نکال لی۔ بولا، اس میں پوٹیشیم سائنائڈ ہے، آج تک کوئی اس کا ذائقہ نہیں بتا سکا۔ تم تو یوں ہی گھبرا رہی ہو، حالانکہ بڑی آسانی سے مر جاؤ گی۔ ڈارلنگ، تمہیں شاید علم نہیں کہ یہ لوگ تمہیں مکان کے اندر زندہ جلا کر مار ڈالنے کا منصوبہ بنا رہے تھے، لیکن میری درخواست پر تمہیں اتنی آسان موت مل رہی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے قہقہہ بلند کیا۔ تمام درندے اس قہقہے میں شامل تھے۔ موت کے فرشتے حارث نے اس کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ بدقسمت فہیمہ نے گردن ہلانی چاہی، لیکن 2 مضبوط ہاتھوں نے اس کے منہ کو اس طرح کھول دیا کہ اب وہ منہ بند کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ اس کے کھلے منہ میں زہر کے چند قطرے ٹپکا دیے گئے۔ 5 سیکنڈ کے اندر زہر نے اپنا کام دکھا دیا۔ درندوں نے اسے کھول کر بستر پر لٹا دیا۔ زہر کی شیشی اس کے مردہ ہاتھ میں تھما کر اس کی انگلیوں کے نشانات لے لیے گئے۔ انہوں نے مکمل اہتمام کر دیا تھا کہ یہ موت خودکشی کا روپ دھار سکے۔ یہ مکان چند روز پہلے ہی ملیحہ نے فہیمہ کے نام پر کرائے پر حاصل کیا تھا۔ یہاں کے مکینوں کو اتنی فرصت کہاں کہ وہ ان مکانات میں آنے جانے والوں پر نظر رکھ سکیں۔ خط اس کے سرہانے رکھی چھوٹی سی میز پر رکھ کر انہوں نے اس جوان مرگ پر ایک دوسرے سے تعزیت کی اور اپنی موجودگی کے تمام نشانات مٹا کر اپنی راہ لی۔ واپسی کے لیے انہوں نے الگ الگ راستے اختیار کیے تھے۔ فیصل کو اس قتل کے آدھ گھنٹے کے بعد ہی ابو احمد نے اطلاع دے دی تھی کہ فہیمہ کو ان لوگوں نے شاید مار ڈالا ہے۔ موساد نے اپنی طرف سے بڑی ہوشیاری دکھائی تھی، لیکن ابو احمد کے مقامی ساتھیوں نے حارث کا کامیاب تعاقب کیا تھا۔ انہوں نے حارث کے مکان کے پچھلے دروازے پر نظر رکھی ہوئی تھی اور دوسری طرف فہیمہ بظاہر یہی سمجھی تھی کہ اس کے تعاقب میں آنے والے کو اس نے ڈاج دے دیا ہے، لیکن وہ اندازہ نہ کر سکی کہ بس سٹاپ کے ایک کونے میں موجود گہری اور خوبصورت آنکھوں والی آئرش لڑکی اس کے ساتھ ہی بس میں سوار ہوئی تھی
تھی اور متعلقہ بس اسٹاپ پر اس کے ساتھ ہی اتری تھی۔ اس نے آخری لمحات تک دونوں پر نظر رکھی تھی۔ ابو احمد کے ساتھیوں نے اس طرح کامیابی سے ان کا ایلننگ تک گاڑیاں بدل کر تعاقب کیا تھا جس کا اندازہ موساد کو نہ ہو سکا۔ ان لوگوں نے ابو احمد کے احکامات کے تحت مکان سے واپس جانے والوں کو بڑی ہوشیاری سے ان کے ٹھکانوں تک پہنچا دیا۔ فیصل نے ابو احمد سے کہا تھا کہ بے شک وہ ایسی ہی موت کی مستحق تھی اور یہ بھی اچھا ہوا کہ اسے انہی لوگوں کے ہاتھوں موت نصیب ہوئی جن کے لیے اس نے ملت فروشی کا گھناؤنا جرم کیا، لیکن عراقی قوانین کی روح سے اسے مارنے والے بھی موت کے مستحق تھے۔ ابو احمد میرے بھائی، میرے دوست، انہیں مار ڈالو۔ کسی مرحلے پر تو موساد کو یہ احساس دلانا ہوگا کہ اس کا مقابلہ سٹنگ ڈکس سے نہیں ہے بلکہ غیور اور زندہ مسلمانوں سے ہے۔ کوئی تو انہیں ان کی اپنی زبان میں جواب دے۔ دونوں اسی روز شام کو ایک مخصوص مقام پر اکٹھے ہوئے تھے جہاں وہ عموماً ملا کرتے تھے۔ یہ ملاقات اتنی نیچرل تھی کہ اگر کوئی ایجنسی فیصل پر نظر رکھے ہوئے بھی تھی تو بھی اسے کبھی علم نہ ہو پاتا کہ ملنے والا اس کا ساتھی ہے۔ ابو احمد نے اسے کہا تھا کہ ہاں میرے دوست، مطمئن رہو، ہم نے بھی پرانا قرض چکانا ہے۔ میں نے ابھی تک اپنے نوجوان بھائی حماد کی شہادت کا غم نہیں بھلایا، ان ہزاروں شہیدوں کا دکھ نہیں بھلایا جنہیں صہیونی درندوں نے محض اس لیے مار ڈالا کہ وہ ایک غیرت مند زندگی جینا چاہتے تھے۔ میں خدا وحدہ لا شریک کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ان سب کا انتقام لوں گا۔ اس وقت تک جنگ جاری رکھوں گا جب تک کہ ان کے راستے پر چلتے ہوئے خود بھی جام شہادت نوش نہ کر لوں۔ ہم آج ہی سے اس مشن کا آغاز کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ملاقات یا تو اس وقت ہوگی جب ہم اب تک موساد کی نظر میں آ جانے والے چاروں درندوں کو موت کی گہری نیند سلا دیں گے، یا پھر خدا کے دربار میں ملیں گے۔ خدا حافظ۔ اور وہ چلا گیا۔ فیصل کو کوئی انہونی طاقت یہ یقین دلا رہی تھی کہ فلسطین کے اس فرزند نے جو کہا ہے وہ ضرور کر کے دکھائے گا۔ اس کا تعلق بھی عربوں کی اسی نوجوان نسل سے تھا جو بہر صورت یہودیوں کی بربادی کی خواہاں تھی، لیکن بزدل حکمرانوں اور بے غیرت بادشاہوں کے چنگل میں پھنسی امت مسلمہ کے یہ بے بس نوجوان سوائے خون کے گھونٹ پینے کے اور کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ نفرت کا ایک الاؤ ان کے اندر دہک رہا تھا اور صہیونی درندے بھی جانتے تھے کہ جس روز یہ آتش فشاں پھٹا تو ان سب کو خس و خاشاک کی طرح بہا لے جائے گا، انہیں اس طرح جلا کر راکھ کر دے گا جیسے ان کا وجود کبھی تھا ہی نہیں۔ ابو احمد کو اس بات کی خوشی ضرور تھی کہ ملت اسلامیہ کے کسی ملک کے حکمران طبقے میں کوئی ایک ایسا فرد تو موجود ہے جس نے تمام مصلحتیں بالائے طاق رکھ کر اس سے کہا تھا کہ وہ موساد کے ان درندوں کو چن چن کر مار ڈالے، اور سب سے بڑھ کر یہ بات کہ وہ اس سلسلے میں ان کی صرف زبانی اور اخلاقی ہی نہیں بلکہ مادی مدد بھی کر رہا تھا۔ یہ الگ بات کہ ابو احمد نہیں چاہتا تھا کہ عراق کی حکومت کے ایک سفارتکار کی حیثیت سے کبھی فیصل کا نام برطانوی انٹیلیجنس کی اس لسٹ میں شامل ہو جس میں آنے کے بعد کسی بھی مرحلے پر اسے ناپسندیدہ شخصیت قرار دے کر ملک سے نکال دیا جائے، کیونکہ ایسے کسی دوست کی موجودگی یہاں بہت ضروری تھی۔ دوسری طرف واپسی کا سفر حارث اور اس کے ساتھیوں نے دو ٹولیوں میں کیا۔ حارث تو اپنی کار میں اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا تھا، جبکہ اس کے تینوں ساتھی ایک دوسری کار میں جو اس سے پہلے ہی ایک اور بلاک میں کھڑی کی گئی تھی اپنے ٹھکانوں کی طرف جا رہے تھے۔ حارث کو علم تھا کہ عراق کی انٹیلیجنس نے اسے پہچان لیا تھا، لیکن وہ اس خدشے کو کبھی خاطر میں نہ لایا۔ اس کا تعلق ایک متکبر اور خود کو دنیا کی عرفہ ترین قوم سمجھنے والے ملک سے تھا۔ وہ یہاں ایک اسرائیلی تجارتی فرم کے سربراہ کی حیثیت سے قیام پذیر تھا، اور جو سٹیٹس اسے حاصل تھا اس کے بعد برطانوی حکومت بھی اس کے خلاف کوئی کارروائی کرنے سے پہلے متعدد مرتبہ سوچتی۔ اپنے کسی بھی جرم کا نشان چھوڑنے کے یہ لوگ قائل نہیں تھے۔ جس کسی سے ایسا جرم سرزد ہوتا اس کو فوراً غائب کر دیا جاتا۔ یہودی لابی نے دنیا کے ہر ملک خصوصاً مغربی ممالک کے پریس کو اپنے قابو میں رکھا تھا۔ اپنی مظلومیت کا ڈھول پیٹ پیٹ کر انہوں نے آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ مسلمانوں کے لیے غیر مسلموں کے دلوں میں موجود قدرتی نفرت کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے عملی مظاہرے انہوں نے کیے تھے۔ ہر مسلمان کو جو یہودیوں کی اصلیت بے نقاب کرنے پر تل جائے دہشت گرد قرار دے دیا جاتا۔ پھر اس خود ساختہ دہشت گرد کا مسلسل پروپیگنڈا اور مغربی پریس جس پر یوں بھی ان کا کنٹرول تھا، اس کے ذریعے اس پروپیگنڈے کی مسلسل تشہیر کرنے کے بعد انہوں نے مسلمانوں کو اس قابل چھوڑا ہی نہیں تھا کہ ان کی کسی بات پر دنیا کو یقین آئے۔ اس کے برعکس مسلمانوں کی یہ حالت تھی کہ وہ غفلت کی نہ جاگنے والی نیند سو رہے تھے۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ انشاءاللہ آپ سے اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔